ओम नमः शिवाय त्र्यंबक जजामहे सुगंधि पृष्ठिबर्धन ओरबारुक बंधना मृत्योर्मुख्यमृता नमस्कार ओडिया नीतिशास्त्र आपण मान को स्वागत जनावि आज विषय श्रावण मस रे आठोटी कार्य कले आपण मानकर समस्त मनोकामना पूर्ण हो ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଧନଧାନ୍ୟରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇପାରିବେ ଶାସ୍ତ୍ର ମତରେ ଶ୍ରାବଣ ମାସକୁ ଚାତୁର୍ମାସ୍ୟ ବ୍ରତର ପ୍ରଥମ ମାସ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଏହି ମାସରେ ଶିବ ପୂଜନ ପାଇଁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ମାସ ହୋଇଥାଏ ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ଶ୍ରାବଣ ମାସରେ ଆଠଟି କାର୍ଯ୍ୟ ଯଦି ପରିପାଳନ କରନ୍ତି ତେବେ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବା ସହିତ ଆପଣଙ୍କର ଧନଧାନ୍ୟରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଏବଂ ଶିବ ପୂଜନର ଶ୍ରେଷ୍ଠ ମହାତ୍ମ୍ୟ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଫଳ ଆପଣ ପ୍ରଦାନ କରିପାରିବେ ପ୍ରଥମତଃ ଆପଣମାନେ ସୋମବାର ବ୍ରତ ରଖନ୍ତୁ କୁହାଯାଇଛି ଯେ ସୋମବାର ବ୍ରତ କେଉଁମାନେ ହିଁ କରିବେ ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ମତରେ ଏହି ବ୍ରତ ବ୍ରହ୍ମଚାରୀଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଗୃହସ୍ଥ ପୁରୁଷ ସ୍ତ୍ରୀ ସଧବା ବିଧବା କନ୍ୟା ଏବଂ କୁମାର ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସୋମବାର ବ୍ରତ ଏକାନ୍ତ କାମ୍ୟ ଅଟେ ଦ୍ୱିତୀୟତଃ ଏହି ଶ୍ରାବଣ ମାସରେ ଆପଣମାନେ କେବେ ବି କୌଣସି ଶାଗ ଭକ୍ଷଣ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ कारण जदि आपण माने यही मास रे साग भक्षण करंती तेबे आपणकर निश्चित भाव रे अनेक गुडी रोग आपणक निकट रे उपस्थित हेबो तृतीयतः आपण यही मास रे निश्चित भाव रे शिव पुराण पाठ करंतु पंचाक्षरी मंत्र जप करंतु शिव चालीसा शिव गायत्री शिवर आराधना भक्तिपूत भाव चतुर्थतः आप निश्चित भावनावण मासरी रुद्राभिषेक गरु किवर्म कर्मदायक समस्त ग्रहर मालिक जि आप रुद्राभिषेक गरी रुद्राभिषेक केवल जलरी हिँ शिव निश्चित भावरे आपनंकर समस्त ग्रह दोष खण्डन कति आपनंकु वर्ष तमाम शुभ फल प्रदान तह आपन निश्चित भावरे श्रावण मासरे एक समी वृक्ष बेलो वृक्ष आपण गरा समी वृक्ष आप श घर गोटे कोले गोट कुरा एवं रख्नु जल प्रदान वृक्ष को वृक्षकु रविवार दिन लगाए कुरा त आपणकर घर कि अगणार उत्तर दिगर स्थापन गरु प्रतिदिन जल प्रदानु षष्ठ त घरे एक शिवलिंग स्थापन गरु सप्तमतः मा श्रावण मासे नग पञ्चमी पडिथाए एपे नागपंचमी व्रत रखमत ए मास आरम्भ शेष पर्न्त आप एक मन्त्रको बार जप गरौँ जहाँको मृत्युंजय मंत्री कहुए जदि लक्ष्य मृत्युंजय मंत्र जप तमाम जमकर दृष्टि केवे भी पड़ोबना जेते बड़ विपद था कहीं आपदूर निश्चित भाव कर्मदायक कर्म महामृत्युंजय आपण को घंटोड़े रखे आपण को रक्षा ही करेंपण कोई मोर अनुचिंताटी भल लागैथै तेबे आपन यहाको लाइक सब्सक्राइब एवं शेयर करन्तु तो। म आपन माननको भल भल अनुचिंता देबा पाई चेष्टा करबि ओम नमः शिवाय